आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम है मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो ऐसा अमल है जो कि सूरह कुरैश की फ़ा का और सूरह अलम नशरह की क़ाफ का अमल है। इंशाअल्लाह ताला सदियों से, सालों साल पुराना ये अमल है, लेकिन इंशाअल्लाह ताला आज अगर आप इसको करते हैं तो आपकी कोई भी मुश्किल हो, कोई भी आपकी परेशानी हो, हत्ता कि अगर आपको छोटी से छोटी भी आपकी परेशानी है तो इंशाअल्लाह ताला आपकी वो मसला हल हो जाएगा। बड़ी से बड़ी मुश्किल है तो अल्लाह करीम आपकी वो मुश्किल आसान बना देंगे। बहुत ही आसान सा अमल है। सख्त से सख्त मुश्किल में फंसने सख्त से सख्त मुश्किल में अगर फंस गए हैं तो इंशाल्लाह निजात का ज़रिया निकलेगा। और कोई भी ऐसी बीमारी है आपको तो अल्लाह करीम वो बीमारी भी ख़त्म फरमा देंगे और आपकी मुश्किल को आसान बना देंगे। बहुत ही आसान सा अमल है, हर हाजत के लिए, हर परेशानी के लिए। इंशाल्लाह अगर आप पढ़ लेते हैं तो अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होंगे। बहुत ही आसान सा अमल है। मुकम्मल तरीक़ाकार मैं आपसे ज़िक्र करूँगी, उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। और अगर आप मज़ीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको भी ज़रूर प्रेस करें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। डिप्रेशन, टेंशन, ज़हनी परेशानी से निजात आपको होती है। हर गम से अल्लाह करीम आपको निजात अता फरमाते हैं, परेशानी से निजात अता फरमाते हैं। ज़िंदगी में आपके सुख चैन जो है वो अल्लाह करीम दाखिल फरमाते हैं। अगर कोई शख्स माली तंगी का शिकार हो गया है, कारोबार में नुकसान हो रहा है, दुकान पर ग्राहक नहीं आते हैं, नौकरी का मसला है, तब भी आप ये अमल रोज़ाना एक मरतबा कर लें। थोड़ा सा आपको वक्त लगेगा, आपने रोज़ाना एक मरतबा इस अमल को करना है। इंशाल्लाह इससे आपके माल में बरकत होगी, आमदनी में इजाफा होगा। अल्लाह ताला आपको गैब से रोज़ी के असबाब आपको फराहम फरमाते हैं। उसके अलावा अगर आप पानी पर दम करते हैं, आपको जोड़ों के दर्द का मसला है, गेंठिया की तकलीफ़ है, बुखार से शिफा नहीं है, तो आप तब भी इसको पानी पर दम करके आप पी लें। इंशाल्लाह डिप्रेशन, टेंशन, ज़हनी परेशानी, जोड़ों का दर्द, गेंठिया तकलीफ़ वगैरह, बुखार वगैरह, हर किस्म की बीमारी अल्लाह करीम आपको आपकी ख़त्म फरमाते हैं। इंशाल्लाह अगर आप इसको मामूल बनाते हैं, रोज़ाना पढ़ते हैं एक मरतबा, तो अल्लाह करीम आपकी तमाम परेशानियों को हमेशा के लिए आपसे दूर फरमा देते हैं। तो बहुत ही आसान है। आपके लिए मैंने दोनों इन आयात को ज़िक्र किया है, दोनों इन सूरतों को ज़िक्र, सूरह कुरैश, सूरह अलम नशरह, सूरह कुरैश की फ़ा का अमल, सूरह अलम नशरह की काफ का अमल। तो इंशाअल्लाह ताला आप इसको कर लें। करके आप एक मरतबा रोज़ाना आपने इसी तरह से करना है। करके आपने अल्लाह करीम के फिर इनाम व इकराम की बारिशों को आप खुद होते देखेंगे। इंशाअल्लाह आपका जो भी मसला है अल्लाह ताला वो हल फरमाएंगे। ख्वाह मोहब्बत की शादी है, मुलाजमत है, इम्तिहान में कामयाबी है, आपस में मियाँ बीवी की मोहब्बत के हवाले से है, बीमारियों के हवाले से है, कभी हादसा चाहते हैं, कर्ज से निजात चाहते हैं, नज़र बद के हवाले से, कमर जोड़ों के दर्द के हवाले से, औलाद के हवाले से, रिज़्क़ के हवाले से, दुश्मन से हिफाजत, जो भी आपका मसला है इंशाअल्लाह अल्लाह करीम आपका वो मसला ख़त्म फरमा कर आपको जो है वो परेशानियों से निजात अता फरमाएंगे। आज का जो अमल है वो सूरतुल कुरैश की फ़ा का और सूरह अलम नशरह की क़ाफ का है, अलम नशरह की काफ का है। तो इंशाल्लाह आपने करना इसको किस तरह से है, अगर आप कोई भी परेशानी है, हत्ता कि कहा जाता है कि सवारी ना मिलती हो, सफ़र की मुश्किलात हों, आप को छोटी से छोटी आपकी परेशानी है और अगर आपकी बड़ी से बड़ी परेशानी है तो इंशाल्लाह वो आपकी हल होगी। आपके घर से बीमारियाँ, मुश्किलात ख़त्म होंगी, ज़िंदगी में सुकून आ जाएगा, चैन आ जाएगा, बरकत होगी, आफ़ियत होगी, हर परेशानी ख़त्म होगी, कामयाबी आपका मुक़द्दर बन जाएगी। इंशाअल्लाह ताला जिस चीज़ को आप देखेंगे अल्लाह करीम वो आपका कर देंगे। नस्लों तक अगर आप ये पढ़ते रहें, अगर आप करते रहें तो नस्लों तक से आपकी गुर्बत ख़त्म होती है, नस्लों में कभी भी रिज़्क़ की कमी नहीं होती है। कोई भी परेशानी है तो अल्लाह करीम उसको हल फरमाने के असबाब पैदा फरमाते हैं। कोई भी आपकी ऐसी परेशानी जो आपको
حل ہوتی ہوئی نظر نہیں آتی، لیکن اگر آپ یہ اس عمل پر مداومت اختیار کرتے ہیں، آپ اس کو ہمیشہ پڑھتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کے اس مسئلے کو حل فرماتے ہیں اور ہمیشہ آپ کو اس پریشانی سے محفوظ رکھتے ہیں، کیونکہ یہ وظیفہ رزق میں برکت کے لیے، ہر بیماری سے شفا کے لیے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے گھر میں کبھی بھی رزق کی تنگ دستی نہ ہو، پورا گھر ہر طرح کی بیماری سے محفوظ رہے، تو ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو یہ عمل ضرور کر لینا چاہیے۔ اور اس کو آپ ایک مرتبہ کر کے آپ گھر میں اس کو کر سکتے ہیں، روزانہ کرنا چاہیں تو روزانہ بھی کر سکتے ہیں۔ بہت ہی آسان سا عمل ہے، کوئی لمبا چوڑا عمل نہیں ہے، بہت ہی آسان سا عمل ہے۔ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم سے اس کا آغاز کرنا ہے، اب آخر آپ نے درود شریف پڑھ لینا ہے 3 مرتبہ۔ اگر آپ درود شریف پڑھ لیں پھر اس کے بعد آپ نے سورہ لإیلاف قریش بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ نے پڑھنی ہے، لإیلاف قریش۔ جب آپ نے اس کے لإیلافی فا پر پہنچنا ہے، یعنی قریش کے میں نے آپ سے کہا تھا کہ فا کا عمل ہے، جب آپ نے اس کے فا پر پہنچنا ہے تو آپ نے اس فا پر ہے، آپ نے قرآن کریم کی آیت ہے فَسَيَكْفِكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، یہ آپ نے یہاں پر آیت پڑھنی ہے اور آپ نے یہ آیت 3 مرتبہ پڑھنی ہے، فَسَيَكْفِكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، یہ آپ نے آیت جو ہے وہ 3 مرتبہ پڑھنی ہے۔ یہاں پر لإیلاف قریش پر آپ نے اس کی فا پر 3 مرتبہ پڑھنی ہے، پھر ایلافہم یہاں پر فا آیا ہے، یہاں پر بھی آپ نے وہ آیت 3 مرتبہ پڑھنی ہے۔ یہاں پر فا آیا رحلت الشتاء والصیف، یہاں پر صیف پر بھی فا آیا ہے تو یہاں پر بھی آپ نے وہ آیت 3 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اب یہاں پر آیا فلیعبدوا، یہاں پر فا آیا ہے فلیعبدوا رب ھذا البیت، تو یہاں پر بھی آپ نے وہ آیت 3 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے یہاں پر آگے الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف پر یہاں پر فا آیا ہے اینڈ میں، تو یہاں پر بھی آپ نے وہ آیت 3 مرتبہ پڑھنی ہے، فَسَيَكْفِكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، یہ آپ نے آیت پڑھنی ہے۔ اب یہ ایک سورہ کا آپ کا عمل مکمل ہو گیا، تھوڑی سی دیر لگی، بہت زیادہ آپ کو دیر بھی نہیں لگی، تھوڑی سی دیر لگی ہے۔ اب آپ نے آ جانا ہے سورہ الم نشرح کی طرف، الم نشرح لک صدرک، یہاں پر آپ نے سورہ الم نشرح والا وظیفہ جو ہے وہ میں آپ سے ذکر کرتی چلوں کہ اس کو آپ نے کس طرح سے کرنا ہے۔ اب آپ نے الم نشرح لک صدرک، یہاں پر جیسے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سے یہاں بھی آپ اس کا آغاز کریں گے، یہاں پر لکا پر آیا ہے کاف، اور یہاں پر جب آپ نے آنا ہے تو 3 مرتبہ آپ نے یا اللہ یا رحمانو پڑھنا ہے، یا اللہ یا رحمانو۔ جب بھی آپ نے اس کے کاف پر آنا ہے، جیسے کہ لکا صدرک، یہاں پر پھر کاف آیا ہے، پھر آپ نے یہاں پر یا اللہ یا رحمانو 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر یہاں پر آگے ان کا وزرک، یہاں پر 2 دفعہ پھر آگے کاف آیا ہے، پھر آپ نے یہاں پر یا اللہ یا رحمانو 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آگے اسی طرح سے زہرک پر آ کر لاکا ذکرک، لاکا پر 3 مرتبہ یا اللہ یا رحمانو، ذکرک پر یا اللہ یا رحمانو، اور پھر ایک آخر میں وَإِلَىٰ رَبِّكَ پر کاف آیا ہے، یہاں پر بھی آپ نے اس کو پڑھنا ہے یا اللہ یا رحمانو کو 3 مرتبہ۔ یہ آپ کی دونوں صورتوں کا عمل مکمل ہو گیا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے اس کو مکمل کرنے کے بعد آپ نے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی جو بھی دعا ہے آپ نے اللہ تعالیٰ سے وہ مانگ لینی ہے۔ انشاءاللہ آپ اگر شفا حاصل کرنا چاہتے ہیں، اللہ کریم کی بارگاہ میں عرض کرنا چاہتے ہیں شفا کے حوالے سے، تو اللہ تعالیٰ آپ کی وہ شفا آپ کو ضرور دلوا دیتے ہیں، کیونکہ یہ جو صورتیں ہیں یہ دونوں یہ برکت کے حوالے سے بھی بہت زیادہ مجرب مانی جاتی ہیں۔ تو انشاءاللہ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔